अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल जॉन रस्किन के एसेस के साथ आपके सामने आज का ये जो एसे है ये एक सीक्वेंस है हमारी एक पिछले लेक्चर का जिसमें हमने वर्क को डिस्कस किया था और वर्क का हमने पहला हिस्सा डिस्कस किया था। जॉन रस्किन का ये बेसिकली एक लेक्चर है और इस लेक्चर के चंद एक पॉइंट्स हमने पिछले लेक्चर में या पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किए थे, जिसमें हमने बताया था कि इस लेक्चर का जो ओरिजिनल आइडिया था, सेंट्रल आइडिया, वो था क्लास डिस्टिंक्शन। और जॉन रस्किन ने 4 डिस्टिंक्शंस की थी, 4 बेसिस पे सोसाइटी के अंदर क्लास डिस्टिंक्शन को बयान किया था और उन 4 डिस्टिंक्शंस को हम एक्सप्लेन कर रहे थे। पहली जो टाइप थी वो थी वर्क और प्ले। डिस्टिंक्श द पीपल हु वर्क एंड दोज हु प्ले, ये एक जो थी इसको हमने ज़रा डिटेल में डिस्कस किया था। अगले 3 की एक्सप्लेनेशन के साथ आपके सामने एक बार फिर। अच्छा जी, अब रस्किन का कहना ये है कि दूसरी जो कैटेगरी है वो ये है कि देयर आर 2 टाइप्स ऑफ पीपल, दोज हु प्रोड्यूस द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन एंड दोज हु कंज्यूम देम। जो प्रोड्यूस करते हैं वो तो बिल्कुल लेबरर होते हैं, वो तो वही वर्किंग मैन हैं जो प्रोड्यूस करते हैं, और दूसरे वो होते हैं जो कंज्यूम करते हैं। अब उनको उन्होंने ज़रा थोड़ा इंटेलेक्चुअली थोड़ा सा एक्सपेंड किया, और उन्होंने एक्सपेंड कैसे किया? वो कहते हैं जी कि ये जो पैसे की जो एक आइडिया है पुअर और रिच के दरमियान जो डिस्टिंक्शन है, ये पेगन या क्रिश्चियन टाइम से पहले नहीं थी, ये उसके बाद जाके पैदा हुई है। यानी जो पैसे का लालच या जो पावर्टी का आइडिया, ये पेगनिज़म या जो क्रिश्चियन जो टाइम है, ये उसके बाद से जाके तो ये ज़्यादा उसका फिर उन्होंने हवाला भी दिया टेलीग्राफ का और बहुत सारे और भी रेफरेंसेस दिए। लेकिन उन्होंने कहा जी कि ये जो अगर हम इसकी बात करें वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन की, तो ये 2 बेसिस पे होती है, लॉफुल और अनलॉफुल। बाज़ जगहों पे आप पैसे की तकसीम बिल्कुल लॉफुल होती है। जो लोग प्रोड्यूस करते हैं उनको कंज्यूम करने के लिए भी उतनी अमाउंट मिल जाती है। लॉफुल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, पैसे जितना काम करता है उसको कम से कम उतनी वेजेस ज़रूर मिले, तो ये तो लॉफुल है, ये फेयर प्ले है, इसको हम फेयर प्ले कहेंगे, ये फेयर डीलिंग है, और इस तरह से उन लोगों को उनका हिस्सा मिलता है, उनका जायज़ हक मिलता है। अच्छा, दूसरी तरफ अनलॉफुल है कि जब आप की उतनी लेबर नहीं है लेकिन आपको ज़्यादा मिल रहा है पैसा खर्च करने के लिए आपको ज़्यादा मिल रहा है, लेकिन प्रोडक्शन के लिए आपकी उतनी एफर्ट नहीं है। तो ये कहते हैं ये 2 बड़ी डिस्टिंक्शन है ओवर द ईयर्स सोसाइटी में पैदा हुई हैं। ये इसको ज़रा वो एंशिएंट हिस्ट्री के साथ मिला के डिस्कस करते हैं। फिर वो कहते हैं कि 2 तरह के लोग होते हैं जिनको पैसे की ज़रूरत होती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे उनका क्राइस्ट एक ऐसी फिगर, प्रॉफिट थे, क्राइस्ट के अपोस्टल्स थे जो हवारी थे, क्लर्जीमैन हैं, डॉक्टर्स हैं, और इस तरह की जो सेंटली फिगर्स हैं जिनके ज़िम्मे बड़ा सीक्रेट किस्म की ड्यूटीज़ होती हैं। तो ये ज़्यादा बड़े मनी सीकर्स नहीं होते, इनके पास पैसा कम भी हो तो ये गुजारा कर लेते हैं, या ये इनके अंदर इतना लस्ट या इतनी ग्रीड नहीं होती, या एटलीस्ट कह लेंगे इनकी नेसेसिटीज़ कम होती हैं, यूँ कह लें। जबकि दूसरी तरफ वो लोग हैं जो कॉमन लेबरर्स हैं, जिनको मेहनत करते हैं और उनको पैसे की ज़रूरत होती है और वो पैसा लेना भी चाहते हैं, उनको पैसा मिलना भी चाहिए। ये 2 उन्होंने मनी सीकर्स की भी टाइप्स बताई हैं। अब अगर आ जाएं, ये तो होगी सेकंड कैटेगरी। अगर अब हम आए तीसरी डिस्टिंक्शन पे, वर्किंग विद हेड एंड वर्किंग विद हैंड। अब हेड की बात जब हुई थी तो मैंने कहा था कि ये बेसिकली तकसीम है ये 2 क्लासेस के दरमियान तकसीम है, इंटेलेक्चुअल क्लास और वर्किंग क्लास। इंटेलेक्चुअल क्लास क्या है? एंशिएंट हिस्ट्री से ले लें, ग्रीक हिस्ट्री से ले लें, रोमन हिस्ट्री से ले लें, उससे पीछे चले जाएं, आपके पास फिलासफर्स हैं, आपके पास पोइट्स हैं, आपके पास ड्रामाटिस्ट्स हैं, आपके पास यू हैव नॉवलिस्ट लेटर ऑन, यू हैव प्रोज राइटर्स, एवरी टाइप ऑफ पीपल हु वर्क विद माइंड, साइंटिस्ट्स हैं इवन। गैलीलियो की मिसाल उन्होंने दी रिनेसेंस की एज के बाद से ऑनवर्ड, और फिर उनकी टसल जो थी चर्च की और रिलीजन की, तो ये सारा। तो कहते हैं कि एक पैसा कमाने की या मेहनत की 2 किस्में हैं। एक मेहनत वो जो दिमाग से की जाती है, तो इंटेलेक्चुअल क्लास जो थी वो अपना काम करती है। इंटेलेक्चुअल क्लास को ये भी एक क्रेडिट जाता है कि आइडियाज़ इनके पास होते हैं, बहुत सारे ऐसे आइडियाज़ हैं जो व्हेन दीज आइडियाज़ आर पुट इनटू प्रैक्टिस ओनली देन यू
require certain people to labor on it and then earn money or to produce some production. پروڈیوس کرنے کے لیے ایک پلان کے لیے آپ کو پہلے ایک آئیڈیا چاہیے اور وہ آئیڈیا انٹلیکچوئل کلاس کے پاس ہوتا ہے. سو انٹلیکچوئل کلاس جو ہے وہ اپنے حصے کا کام کرتی ہے. دوسری طرف ہے مینول ورک. تو مینول ورک میں دو طرح کا کام ہوتا ہے, رف ورک بھی ہوتا ہے, فائن ورک بھی ہوتا ہے. رف ورک جو ہے وہ بذات خود ایک بڑی لیبر والا کام ہے. وہ کہتے ہیں کہ رف ورک جو ہے یہ اس کے لیے بھی آپ کو ایک خاص کلاس کی ضرورت ہوتی ہے جو اسٹرانگ ہوں, فزیکلی اسٹرانگ, اور جو کام کرنا جانتے ہوں, جو کام کر سکیں. اسی میں فائن ورک بھی اسی میں شامل ہے, لیکن جیسے امبرائڈری ہے یا اس طرح کا اور بہت سارا ہینڈی کرافٹس کا ٹائپ کا کام ہے, لیکن کہتے ہیں وہ بھی ایک بہرحال خوبصورتی ہے. تو جو مینول لیبر ہے, جو مینول کام ہے, وہ سبسٹینشل ہوتا ہے, وہ نظر آتا ہے. آپ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ انٹلیکچوئل جو ہے وہ اس کے بغیر اور یہ مینول کلاس اس کے بغیر یہ ادھوری ہے. یہ دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں. سو یہ تیسری ڈسٹنکشن ہے ان کے نزدیک کام کرنے والوں کی. فورتھ اینڈ لاسٹ ڈسٹنکشن بڑی انٹرسٹنگ ہے, واسٹ بھی بہت ہے اور انہوں نے بڑا واسٹلی اس کو ڈسکس بھی کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ورکنگ وائزلی اینڈ ورکنگ فلشلی. اب وائزلی سے کیا مراد ہے؟ ورکنگ وائزلی وہ کہتے ہیں تین طریقے اس میں شامل ہیں. تین طریقے اس میں آپ کہہ لیں, اس کے تین تھری فولڈ ہے, یعنی آنیسٹی, یوزفل اور چیئرفل. یعنی جو کام وائزلی کر رہا ہے اس کے تھری فولڈ آپ کہہ لیں کہ اس کے تین ڈائمینشنز ہو سکتی ہیں. ایک یہ کہ وہ کام آنیسٹی سے کیا جائے, کام یوزفل ہو, کام فائدہ مند ہو, لوگوں کے لیے سمجھ میں آنے والا ہو, لوگوں کے فائدے کا ہو, اور چیئرفل ہو, لوگوں کے لیے ایک اچھا ڈیلائٹفل ایکٹیویٹی بھی ہو. اسی کو آگے پھر وہ فردر ایکسپلین کرتے ہیں. تو وہ آنیسٹ وہ بتاتے ہیں فیئر پلے, اس کو ہم دو حصوں میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. جیسے آنیسٹی ہے تو جو مرچنٹس ہیں, جو جیسے یہاں لکھا ہے مرچنٹس ہیں, تو وہ اگر ایمانداری سے کام کریں گے, لوگوں کو بتائیں گے کہ جو وہ مال بیچ رہے ہیں جو اس میں یہ خرابی ہے یا جو اس کا جائز ریٹ ہے وہ لگائیں گے, جو آپ کہہ لیں کہ ان نیسیسری پروفیٹیئرنگ نہیں کریں گے, تو وہ ایک فیئر پلے ہے. اور اس کا الٹ ایک فاؤل پلے ہے. جو آنیسٹی سے محبت کرتے ہیں, دوز ہو لو آنیسٹی دے آر کالڈ ایز فاؤل پلیئرس, اینڈ دوز ہو ہیٹ آنیسٹی دے آر کالڈ ایز فاؤل پلیئرس. تو فاؤل پلیئرس ہیں. جہاں تک وہ بات کرتے ہیں چیئرفلنس کی, تو چیئرفلنس کو انہوں نے مثال دی ہے چائلڈز ورک کی. جیسے بچہ اپنے کام کو انجوائے کرتا ہے, اسی طرح سے اس لیول کی چیئرفلنس چاہیے آپ کے کام کے لیے. پھر انہوں نے اس کی مثال دی گاڈز یونیورس. گاڈ کی یونیورس جو ہے وہ گاڈ کے لیے تو ایسا کوئی بہت مسئلہ نہیں ہے, بٹ لوگوں کے لیے ایک بنی بنائی چیز ہے, لوگ اس کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں, لوگوں کو اس کی قدر کرنی چاہیے. جو ایک کام انہوں نے جہاں تک جب انہوں نے فلشلی کی بات کی, تو انہوں نے کہا جی فلشلی سے ہم مراد یہ لیتے ہیں کہ جب کوئی کام فلشلی کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ بڑا بچگانہ انداز میں یہ پلانڈ کر رہا ہے, کیونکہ بچے بہرحال اتنے زیادہ پلانڈ نہیں ہوتے. تو کہتے ہیں کہ اس کے اندر بھی کوئی بہت زیادہ فلشنس نہیں ہوتی, اس کے اندر صرف آپ کو ایک چیئرفلنس ایک خاص طرح کی ہوتی ہے. نہیں, وہ کہتے ہیں کہ بچوں کے اندر, یعنی انہوں نے سمبلائز کیا ہے چیئرفلنس کو یا فلشلی کو بچوں کے ساتھ, بچے کے ساتھ ایک سمبل کے طور پہ. تو وہ کہتے ہیں کہ لیکن اس کے اندر بھی جنراسٹی ہوتی ہے, لونگ نیچر ہوتی ہے, چیریٹیبل نیچر ہوتی ہے, اور سب سے بڑھ کے یہ کہ اس فلشنس کے اندر بھی ایک انسپائرنگ ہوتی ہے. بچہ بہت سارے کاموں میں بڑوں کو ایک انسپائر کرتا ہے. تو یہ دو کیٹیگریز ہو گئی آپ کی, ورکنگ وائزلی اور ورکنگ فلشلی. لیکن وائزلی کا وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک بالکل آرتھوڈاکس morality کے اوپر بیسڈ کرتی ہے, جبکہ جو فلشلی ہے یہ بظاہر دیکھنے میں فلش لگتی ہے, لیکن یہ چائلڈ لائک ہے, اور اس کے اندر ایک انوسنس ہے, اس کے اندر ایک لو ہے, اور یہ ہائیلی انسپائرنگ ہے فار دوز ہو آر وائز انف اور دوز ہو آر دا گرون اپس. تو اس ویڈیو میں آج ہم نے سیکنڈ, تھرڈ اور فورتھ ڈسٹنکشن جو ہے ورک کے بارے میں جان رسکن کی وہ ڈسکس کی. پہلی میں ہم نے اس کی پہلی ڈسٹنکشن ڈسکس کی تھی. سو دیز آر سم آف دا امپورٹنٹ آئیڈیاز آف جان رسکن فار about work. With some more essays, with some more ideas of John Ruskin, I'll come back soon. Thanks for watching.